अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। आज का हमारा मौजू होगा मार्केट गैप्स क्या है। काफ़ी दोस्तों के मैसेज आ रहे थे कि मार्केट के अंदर खला आया है, इसकी क्या वजह हो सकती है। तो मैं आज मुख्तसर वीडियो में ये समझाने की कोशिश करूँगा कि मार्केट गैप्स जो है वो क्यों होता है। अच्छा, मार्केट गैप्स में होता क्या है। मार्केट जो है वो बंद जहाँ पे होती है, मिसाल देता हूँ, मार्केट जो है वो बंद हुई है जी 1900 पे, ठीक है, गोल्ड की ओपन हुई है 1912 पे। तो दरमियान में जो आएगा गैप, ये क्यों आया और इसके हमें फ़वाइद क्या हैं, उसके नुकसानात क्या हैं, वो मैं इस वीडियो में समझाने की कोशिश करूँगा। मार्केट गैप में होता क्या है, एक रनिंग चार्ट्स के अंदर खला आ जाता है। सम टाइम ऐसे भी होता है कि किसी हाई इम्पैक्ट न्यूज़, हाई इम्पैक्ट एफओएमसी या एनएफपी के दौरान भी छोटे टाइम फ्रेम में गैप आ जाता है मार्केट में। उसमें क्या होता है, मूवमेंट ही इतनी ज़्यादा होती है, शार्प अप और अप या डाउन जो है वो इस नोयत का होता है कि चार्ट बनने का टाइम ही नहीं मिलता। मार्केट जो है वो ओपन कहाँ होती है और क्लोज़ कहाँ पे होती है, ये दोनों साइड पे हो सकता है, ऊपर को भी हो सकता है, नीचे को भी हो सकता है। अच्छा, मार्केट गैप्स की बेसिकली 4 इकसाम है। अभी उसकी डिटेल में नहीं जाएंगे हम। आज का हमारा मौजू यही है कि मार्केट गैप है क्या। अच्छा, मार्केट गैप किन वजूहात की बिना पे होता है। कोई कोई शरह सूद में इजाफा हो जाना, या कोई भी बड़ी न्यूज़ जिसका इकोनॉमी पे काफ़ी ज़्यादा इम्पेक्ट हो, कोई भी हाई इम्पैक्ट हाई लेवल की न्यूज़ जो कि वीकेंड के दौरान वाक़या हो, यानी कि सैटरडे या संडे को वाक़या हो, उससे क्या होगा, मार्केट की ओपनिंग और क्लोजिंग के दरमियान में गैप यानी कि फ़र्क आ जाएगा। और अगर वीकेंड के दौरान कोई बड़ा हादसा हो, उससे भी ये गैप हमारे सामने आ सकता है। अच्छा, उसके अलावा होता क्या है, फ्राइडे को मार्केट जो है वो रात को बंद हो जाती है। कुछ ममालिक में बैंक्स की क्लोजिंग जो है वो फॉरेक्स की मार्केट क्लोज होने के बाद भी होती हैं। मिसाल के तौर पर इधर 2-3 बजे मार्केट बंद होगी, पूरी दुनिया में टाइम डिफरेंट है। होता क्या है कि मार्केट हमारे पास बंद होगी, ग्राफ स्टिल हो गए, लेकिन जो है वो करेंसीज़ की डिमांड और सप्लाई, उनका देन लेन जो है वो कहीं ना कहीं किसी न किसी नोयत का चलता रहता है। यानी कि डिमांड एंड सप्लाई जो है वो स्टॉप नहीं होती। वो अब वो क्लोजिंग जो है वो किस नोयत की होती है, उससे क्या होगा, मंडे को, बल्कि हाँ, मंडे को जब हम मार्केट देखेंगे तो क्या होगा, हमें गैप नज़र आएगा। इससे गैप के नुकसानात क्या होते हैं वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अच्छा, ये मार्केट गैप की कुछ तस्वीरें आपके सामने मैं ला रहा हूँ। यूरो यूएसडी है, मार्केट ओपन देखें कहाँ पे हुई है और क्लोज़ कहाँ पे हुई थी। जीबीपी यूएसडी है, ओपनिंग कहाँ पे हुई है, क्लोजिंग कहाँ पे हुई है। यूएसडी कैड है, मार्केट कहाँ पे क्लोजिंग हो रही है और ओपनिंग कहाँ पे दे रही है। अच्छा, अब इसके नुकसानात क्या हैं, मिसाल देता हूँ। आपने यूरो जो है उसको बाय किया 1260 पे, 1260 पे आपने यूरो को बाय कर लिया, और मार्केट जो है वो ओपन हुई है 1116 पे, यानी कि 60, 70, 75 पिप्स का गैप आ गया। अगर आप इस दौरान सोचते कि मैं छोटा स्टॉप लॉस लगा के बड़ा रिस्क ले लूँ, मिसाल के तौर पर आपने 1260 से गोल्ड को किया, सॉरी यूरो को किया बाय, 1260 से इसको बाय किया और आपने 1230 लगा दिया स्टॉप लॉस। आपने कहा कोई नहीं, स्टॉप लॉस अगर हिट होता है तो आपके पास मार्जिन जो है वो काफ़ी ज़्यादा होगा। लेकिन अब होगा क्या, जब मार्केट
ہی گیپ کے ساتھ اوپن ہو رہی ہے تو آپ کا اسٹاپ لاس جو ہے جہاں پر مارکیٹ کی اوپننگ ہوگی وہاں پہ کنسیڈر ہوگا، یعنی کہ آپ کا رسک اینڈ ریوارڈ جو آپ نے سوچا ہوگا اس کا سارے کا کباڑا ہو جائے گا۔ مارکیٹ کیا کہتے ہیں، مارکیٹ جو گیپ ہے اس میں یہ ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے، ایسے تو نہیں ہوتا کہ مارکیٹ آپ کے حق میں گیپ دے۔ اگر آپ کے حق میں گیپ دے گی تو فائدہ بھی ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے 1260 پہ یورو کو سیل کیا ہے، کیونکہ مارکیٹ زیادہ تر نفسیات کی الٹی چلتی ہے، تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ 90% جو ہے وہ نفسیات کی الٹی چلتی ہے۔ اب اگر کسی خوش قسمت نصیب بندے نے، خوش قسمت جو ہوگا، اس نے 1260 پہ اس کو سیل کیا ہے اور نیچے 1100 اس کا ٹی پی لگا دیا ہے، ٹھیک ہے، 1116، تب ہوگا کیا، مارکیٹ جو ہے اوپن ہوگی اس کا ٹی پی ہٹ کر دے گی۔ یعنی کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس گیپ میں اگر آپ کا کوئی ٹی پی ہے یا کوئی ایس ایل ہے تو وہ کنسیڈر نہیں ہوگا۔ اگر آپ نے کوئی پینڈنگ آرڈر لگایا بھی ہے وہ بھی کنسیڈر نہیں ہوگا۔ مارکیٹ نے جہاں پہ کلوزنگ دی ہے تو اور کلوزنگ دینے کے بعد جہاں پہ اوپننگ کی ہے، اگر آپ کا درمیان میں سٹاپ لاس ہوگا وہ کنسیڈر نہیں ہوگا۔ مارکیٹ جہاں سے اوپن ہوگی آپ کی ٹریڈ وہاں پہ کنسیڈر ہوگی۔ آپ کا جو رسک اینڈ ریوارڈ ہے وہ مارکیٹ گیپ جو ہے وہ اس کو روند کے رکھ دے گی۔ ہمیشہ کوشش کرنی ہے 100 مسائل کا ایک حل منی مینجمنٹ کریں، ٹھیک ہے۔ منی مینجمنٹ کرنے کے بعد ہم فوریکس ٹریڈر ہیں، مارکیٹ میں بیٹھے ہیں، ہمیں یہ علم ہونا چاہیے کہ مارکیٹ گیپ جو ہے وہ ہمیں کیا نقصان دے سکتا ہے۔ اب ہم نے کرنا کیا ہے، مارکیٹ گیپ جو ہے اس کو ذہن نشین رکھنا ہے کہ ویکنڈ پہ اسپیشلی جب ملکی مسائل چل رہے ہوں، گڑبڑ چل رہی ہو کہیں نہ کہیں، آپ کو پتہ ہے کہ آج کل جو ہے ویسے بھی رشیا اور یوکرائن کا مسئلہ چل رہا ہے، جو اس طرح کے مسائل جب چل رہے ہوں تو ہم نے زیادہ محتاط رہنا ہے۔ جب مارکیٹ نیوٹرل ہو پھر بندہ ذرا ریلیکس ہوتا ہے کہ کم امید ہوتی ہے، لیکن جب کوئی بھی بڑے اکانومک ایونٹ ہوں، کوئی بڑی معاشی نیوز آنے والی ہو، ٹھیک ہے، یا کوئی بھی ملکی مسائل آ جائیں، کوئی آفات آ جائے اللہ نہ کرے، تو اس دوران کیا ہوگا، مارکیٹ جو ہے وہ گیپ دے کے گیپ کے بعد اوپن ہوگی اور آپ کے جو بھی سٹاپ لاسز اور ٹیک پروفٹ لگے ہیں وہ کنسیڈر نہیں ہوں گے۔ مارکیٹ آپ کے حق میں اگر گیپ دے گی تو آپ کو اچھا فائدہ ہو جائے گا، اور اگر مارکیٹ آپ کے خلاف گیپ دیتی ہے اس میں آپ کو نقصان ہونے کا اندیشہ ہے۔ تو ہمیشہ جو ہے اپنی ٹریڈ جو ہیں اس حساب سے مینیج کریں اور کوشش کیا کریں کہ جب اگر حالات اچھے نہیں ہیں تو آپ جو ہے وہ کلوزنگ کر لیا کریں ویکنڈ کے اوپر۔ باقی امید ہے کہ آپ کو تھوڑی سی اس کے بارے میں سمجھ آ گئی ہوگی۔ باقی مزید اس کی جو ڈیٹیل ہے ہم کسی اور ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔